नाज़िम पेश करती इश्क हूँ। के लिए तो गालिब ने क्या कह दिया था ना, इश्क ने गालिब निकम्मा कर निकम्मा दिया, कर दिया, वरना हम बात कभी इमरान की सुन लो। हम भी आजमा से काम इमरान के बिल्कुल गालिब मुकम्मल कर दिया कर देता है। ऐसे तो ही। कहते हैं ये आदमी था पाकिस्तान में। पाकिस्तान। सामीन, आप सब लोग मौजूद हैं। मैं 14 अगस्त तबस्सुम एक मेरा नज़्म पेश करती हूँ, नज़्म पेश मैं कर रही एक हूँ। सा पेश कर देती हूँ जी। एक ऐलान है कि 13 अगस्त को इंशाल्लाह जुमेरात का दिन होगा। उसमें अच्छा, तमाम पाकिस्तानियों, शुरा कराम और शायरात को खुलेआम दावत है। और इंशाल्लाह फ्लायर हमारा तैयार हो गया। मैं इंशाल्लाह आज ही आप सबको पोस्ट भी कर दूंगी। पाकिस्तान की मोहब्बत का हक अदा कीजिए और जरूर इस हमारे प्रोग्राम में, इस इंशाल्लाह महफिल में इंशाल्लाह आकर पाकिस्तान को बनाइए। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह। याद रखिएगा 13 अगस्त रात इंशाल्लाह। जी बेबी, अब अपना कलाम अच्छा, पेश मैं एक करवाइए। नज़्म पेश कर रही हूँ तनवीर भाई और आप सबकी इजाज़त से। ये मुसब्बा है। जैसे कि हम मुसद्दस लिखते हैं 6 मिसरों का बंद होता है, तो मुसब्बा में मुसब्बा 7 मिसरों का बंद होता है, और हर बंद का 7वां मिसरा अलग रदीफ़ काफ़िए का होता है। इसका उन्वान है बारिश। जो चूँकि बारिशों बारिश का ये बड़ा सीज़न प्यारा है, जुलाई बात। अगस्त, हाँ जी। जी ये धूप बारिश तो तो बहुत उम्दा उम्दा है। ये धूप तो बला की है शिद्दत लिए हुए, ये धूप तो बला की है शिद्दत लिए हुए, गर्मी की अपने जिस्म में हिद्दत लिए हुए। ये धूप तो बला की है शिद्दत लिए हुए, गर्मी की अपने जिस्म में हिद्दत लिए हुए, मायूस है ज़माना भी जिद्दत लिए हुए, एसी भी सरनगू है नदामत लिए हुए। मायूस है ज़माना भी जिद्दत लिए हुए, एसी भी सरनगू है नदामत लिए हुए, बैठे हैं बिजली वाले सहूलत लिए हुए, कुड़ते हैं इंतज़ार की जहमत लिए हुए। माहौल माहौल देख कर ये नज़र उठ गई कहाँ, माहौल देख कर ये नज़र उठ गई कहाँ, हर शख्स के लबों पे है सौगात की दुआ, तपते हुए ये दिन है करें रात की दुआ, सब कर रहे हैं मौसम बरसात की दुआ, सूरज कसम यूँ हो करें मात की दुआ, करते हैं बेज़बा भी मसावात की दुआ, शामिल है आदमी के मफादात की दुआ। और करम सरों पे अब्रे करम सरों पे तू बरसा दे ए खुदा, अब्रे करम सरों पे तू बरसा दे ए खुदा, उठती है जिस तरफ भी नज़र बात है सुखा, उठती है जिस तरफ भी नज़र बात है सुखा, तू जानता है दिल की खबर बात है सुखा, देता है तेरा दस्त हुनर बात है सुखा, खलकत है तेरी जिन्नो बशर बात है सुखा, होता है हर दुआ में असर बात है सुखा, करती है अर्श तक ये सफ़र बात है सुखा, कर दे करम के बारिश रहमत की है दुआ, कर दे करम के बारिश रहमत की है दुआ, कर दे करम के बारिश रहमत की है दुआ, पहुँची दुआ जो अर्श पे कुदरत ने की नज़र, पहुँची दुआ जो अर्श पे कुदरत ने की नज़र, खालिक के इल्तफ़ात ने रहमत ने की नज़र, इंसान की तरफ भी मोहब्बत ने की नज़र, इस रब्बे दो जहाँ की सखावत ने की नज़र, इस रब्बे दो जहाँ की सखावत ने की नज़र, इंसान के शर्फ पे फजीलत ने की नज़र, मालिक के प्यार अंस ने चाहत ने की नज़र, पाकर इशारा रब का फरिश्ते चले गए, पाकर इशारा रब का फरिश्ते चले गए। ये रब्बे दो जहाँ के इशारे की बात थी, ये रब्बे दो जहाँ के इशारे की बात थी, प्यारे रसूल पाक के प्यारे की बात थी, दरिया की बात थी न किनारे की बात थी, आँखों की बात और नज़ारे की बात थी, आँखों की बात और नज़ारे की बात थी, मखलूक के दो जहाँ के सहारे की बात थी, पलकों पे झिलमिलाते सितारे की बात थी, सूरज ने मुँह छुपाया, सूरज ने मुँह छुपाया तमाज़त चली गई, सूरज ने मुँह छुपाया तमाज़त चली गई, देखा तो आसमां पे घटाएं बिछा गईं, हमराह कुछ नक्सी हवाएं बिछा गईं, काली सरे फलक पे रदाएं बिछा गईं, गर्मी पे बादलों की अदाएं बिछा गईं, बरसात की लबों पे दुआएं बिछा गईं, ज़ख्मों पे पंछियों के ज़ख्मियों पे पंछियों के ज़ख्मों पे पंछियों के दवाएं बिछा गई, दरिया में जोश आ गया रहमत बरस उठी,
دریا میں جوش آ گیا رحمت برس اٹھی، بارش برس گئی ہے زمانے کے واسطے، پیاسے دلوں کی پیاس بجھانے کے واسطے، تیار لوگ جشن منانے کے واسطے، حسرت کو اپنی دل کی مٹانے کے واسطے، بارش سے جسم و جاں کو سجانے کے واسطے، کھیتوں میں فصل خیر اگانے کے واسطے، جل تھل ہوئے ہیں بارش رحمت سے شہر و بن، جل تھل ہوئے ہیں بارش رحمت سے شہر و بن، آ دیکھ میرے یار کھڑی مسکراتی ہے، گلزار میں بہار کھڑی مسکراتی ہے، گلزار میں بہار کھڑی مسکراتی ہے، کر کے خزاں پہ وار، کر کے خزاں پہ وار کھڑی مسکراتی ہے، سورج ہے بے دیار کھڑی مسکراتی ہے، محروم اختیار کھڑی مسکراتی ہے، دیکھے ہمیں خمار کھڑی مسکراتی ہے، دامن چمن کا خار و کلی پھل سے بھرا، دامن چمن کا خار و کلی پھل سے بھرا، شبنم نے منہ گلابوں کے دھوئے ہیں رات بھر، سرمست ہو کے خواب بھی سوئے ہیں رات بھر، جا کے چمن سے خار بھی روئے ہیں رات بھر، ہم بھی تو تیرے خواب میں کھوئے ہیں رات بھر، اور تخم خواہشوں کے بھی بوئے ہیں رات بھر، یہ بوجھ زندگی کے بھی ڈھوئے ہیں رات بھر، راحت قرار چین و سکون آ گیا ہمیں، راحت قرار چین و سکون آ گیا ہمیں، بچے بھی خوش بزرگ بھی شاداں ہوئے سبھی، بچے بھی خوش بزرگ بھی شاداں ہوئے سبھی، بارش میں بھیگ بھیگ کے فرحاں ہوئے سبھی، یا رب تیرے ہمارے پہ احسان ہوئے سبھی، یوں رزق دے رہا ہے کہ مہماں ہوئے سبھی، آپس میں ایک جسم تو ایک جاں ہوئے سبھی، ہم دل سے جاں سے بندہ یزداں ہوئے سبھی، ہم پر یوں ہی کرم کی گھٹا رکھنا عمر بھر، ہم پر یوں ہی کرم کی گھٹا رکھنا عمر بھر، خالق کو ہم سے پیار ازل سے ہے دوستو، خالق کو ہم سے پیار ازل سے ہے دوستو، گلشن یہ پر بہار ازل سے ہے دوستو، توحید کا خمار ازل سے ہے دوستو، دل کا سکون قرار ازل سے ہے دوستو، انسان بے دیار ازل سے ہے دوستو، جلووں کا انتظار ازل سے ہے دوستو، جنت میں ہر مقام خدا نے عطا کیا، سب رحمت خدا کے طلبگار ہو گئے، سب رحمت خدا کے طلبگار ہو گئے، ارمان و حسرتوں کے خریدار ہو گئے، گلشن خزاں سے برسرے پیکار ہو گئے، جذبات جسم و جان کے بیدار ہو گئے، شاخوں پہ پک کے پھل سبھی تیار ہو گئے، قدرت پہ یوں نثار بھی اشجار ہو گئے، قدرت پہ یوں نثار بھی اشجار ہو گئے، شکر خدا زبان پہ جاری سبھی کے ہے، شکر خدا زبان پہ جاری سبھی کے ہے، اس رب ذوالجلال کی تعریف عام ہے، اللہ کائنات میں کیا اچھا نام ہے، اللہ کائنات میں کیا اچھا نام ہے، یہ نقش ہے دلوں پہ یہی اس کا کام ہے، یہ نقش ہے دلوں پہ یہی اس کا کام ہے، یہ صبح ہے اسی کی یہ شام ہے، توصیف کا پیا جو وہی اس کا جام ہے، اس سے ہٹا خیال شکستہ ہے خام ہے، اس سے ہٹا خیال شکستہ ہے خام ہے، نعمت یہ بارشوں کی وہی رب عطا کرے، نعمت یہ بارشوں کی وہی رب عطا کرے، بارش تو یار رحمت پروردگار ہے، مرجھانے والے چہروں کی فصل بہار ہے، موتی صدف میں بننے کو بھی بے قرار ہے، شاید اسے بھی بارشوں کا انتظار ہے، جس بیج کو شجر وہ کرے اختیار ہے، توحید کا خمار حقیقی خمار ہے، جو اس کا بن گیا ہے زمانہ اسی کا ہے، جو اس کا بن گیا ہے زمانہ اسی کا ہے، بارش کی بوند بوند سے منظر نکھر گئے، دشت و دمن پہاڑ کے پتھر نکھر گئے، ایک پل میں آسمان کے اختر نکھر گئے، دریا نکھر گئے تو سمندر نکھر گئے، بارش میں بھیگ بھیگ قلندر نکھر گئے، بارش میں بھیگ بھیگ قلندر نکھر گئے، بارش کے پانیوں سے تو ساغر نکھر گئے، برسات کیا ہوئی کہ نئی مل گئی حیات، برسات کیا ہوئی کہ نئی مل گئی حیات، برسات کیا ہوئی کہ نئی مل گئی حیات، بہت شکریہ بہت شکریہ ماشاء اللہ بہت بہت خوش ہو گئے ہوں گے علامہ اقبال، بہت خوش ہو گئے ہوں گے۔ بہت ماشاء شکریہ اللہ اقبال کریں
बस खूबसूरत मंजर अच्छी हुई है बेबी ये बारिश कराची में नहीं हुई। अभी तक तो नहीं हुआ और अल्लाह ताला खैर से हो जब भी हो। परसों रात धड़ाके से बुढ़िया मर गई फाके से, नहीं लेकिन भाई नहीं नहीं, मैं तो बहुत एहतियात से दुआ करती हूँ, अल्लाह खैर जी करे। मैंने आज इसीलिए ये अपनी मौका मतलब मुंतखब की ताकि कराची में भी बारिश हो सके आज करवाएगी ना बारिश करवाएगी इंशाल्लाह जी हाँ। तो हमें बारिश के अपने ही मजे हैं, बारिश का अपना ही एक रहना चाहिए जो मौसम है, और इस मौसम से सभी लोग